अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़शान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे कल होने वाले आम इंतखाबात के हवाले से। इलेक्शन कमीशन की जानिब से धांधली या कुछ और। दूसरे टॉपिक पे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन कमीशन का एक और झटका। इलेक्शन कमीशन का मीडिया के ऊपर पाबंदी क्यों। इन तीन चीजों के ऊपर आपके साथ बात करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे कि अभी वोटिंग का अमल शुरू ही नहीं हुआ और इलेक्शन कमीशन का सर्वर डाउन हो गया। जो माजी में उसे आरटीएस कहा जाता था, वो सिस्टम ही डाउन हो गया। इलेक्शन कमीशन के सर्वर को अब जो है वो रसाई मुमकिन ही नहीं है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से कहा जा रहा है कि हम कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उस पर टाइम लग जाएगा। और जबकि मुसद्दिका इतलात के मुताबिक एक खबर भी थी कि इंतखाबात से यानी कि 8 फरवरी से एक दिन पहले इंटरनेट का मसला जरूर होगा। तो एक तरफ इलेक्शन कमीशन की जो बड़ी धांधली कह सके, क्योंकि जब आपके आरटीएस सिस्टम हो, जब आपका ऑनलाइन सिस्टम हो या जो आपका सर्वर हो, वो लोगों की पहुंच से या इलेक्शन कमीशन की पहुंच से या जो ऑब्जर्वर्स है उनकी पहुंच से या मीडिया की पहुंच से दूर हो, तो आपके इंतखाबात और होने वाले नताइज के ऊपर सवालात उठते हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इलेक्शन कमीशन की कोई जाती दुश्मनी लग रही है या कुछ और है, क्योंकि बल्ले के निशान का मामला अगर देखें तो पाकिस्तान में पहली बार हुआ है कि इलेक्शन कमीशन किसी सियासी जमात के इंतखाबी निशान लेने के लिए अदालतों के चक्कर काटते रहे और काजी साहब की अदालत ने फिर इलेक्शन कमीशन का साथ दिया, पीटीआई को बल्ले से महरूम कर दिया। उसके बाद बल्ले को जो पीटीआई के उम्मीदवार थे उसको मुख्तलिफ किस्म के कागजात जो है वो निशानात दे दिए। ताहम चूंकि पीटीआई के उम्मीदवारों के पास वो बल्ले का निशान नहीं था, तो लाहौर से जो पीटीआई का उम्मीदवार है, माहिर कानून है सलमान अकरम राजा ने इलेक्शन कमीशन में एक दरख्वास्त दी थी, जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुल्तान सिकंदर राजा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने उस पर समाअत की। और सलमान अकरम राजा की जो इस्तदाद थी वो ये थी कि जो फॉर्म 33 जो फॉर्म 33 है उसमें पीटीआई के जो टिकट होल्डर्स है उनको पीटीआई के टिकट होल्डर लिखा जाए, आजाद ना लिखा जाए। इलेक्शन कमीशन ने फैसला महफूज किया था और अब से कुछ देर पहले वो फैसला सुनाया, सलमान अकरम राजा की वो दरख्वास्त खारिज कर दी और जो फैसला आया है उसमें लिखा है कि बल्ले का निशान हम वापस ले चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ने हमारे फैसले की तायीद की है, हमारी हिमायत की थी और पीटीआई से जो हमने बल्ला लिया इंट्रा पार्टी इंतखाबात ना करवाने पर, वो बल्ला हमने लिया और पीटीआई के जो उम्मीदवार है वो आजाद तस्वर होंगे। यानी कि फॉर्म 33 के ऊपर पीटीआई की उम्मीदवार नहीं लिखा जाएगा, वहां पे आजाद उम्मीदवार लिखे जाएंगे। और उसका नुकसान यह है कि वैसे तो बल्ले के निशान के जाने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खवातीन के जो नशिस्तें थे वो उनके हाथ से जा चुकी, उनके साथ अकलियतों के जो नशिस्तें थे उनके हाथ से जा चुकी। और अब जो इसके बाद जो कल होने वाला इलेक्शन है, इलेक्शन के बाद जो पाकिस्तान पीटीआई के टिकट होल्डर्स होंगे उनमें से जो भी इलेक्शन जीतेगा वो आजाद तस्वर होगा और आईन पाकिस्तान में या इलेक्शन एक्ट में उनका किसी जमात के साथ इल्हाक जरूरी है। और ये भी मैं आपको बता दूं, जो खबर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार जीत जाएंगे उनमें से कुछ उम्मीदवार जो है वो वजारतों के चक्कर में इधर उधर हो जाएंगे। दूसरी जानिब ये तो इलेक्शन कमीशन का जो एक खुला फैसला है ये आपके सामने है कि आप एक सियासी जमात के साथ पंजाजबाई करें, आप उनको पहले आपने उनसे बल्ले का उनका चेयरमैन नाहल किया, फिर उनसे बल्ले का निशान लिया, फिर उनको लेवल प्लेइंग फील्ड की बहुत सारी दरख्वास्तें भी दी, उसके बावजूद भी जो है वो कोई खातिर खा उस पर कुछ अमल नहीं हुआ। और कल जो इंतखाबात होने जा रहे हैं उस पर भी अब आपने मीडिया के ऊपर भी, मीडिया के लिए कोड ऑफ कंडक्ट के 2 सफा पे बड़ा हुक्मनामा जो है वो जारी कर दिया। आपने पैमरा को जो है वो ये बाउंड कर दिया कि आप अमल दरामद करें। आप कह रहे कि आपका जो मीडिया के रिपोर्टर्स होंगे जो आपने एक्रेडिटेशन कार्ड उनको दिए
وہ اندر جائیں گے لیکن موبائل اندر نہیں لے کے جا سکتے. آپ نے یہ کہا کہ وہاں پہ جو بھی حالات ہوں گے آپ نے نہیں بتانا باہر, آپ نے وہ ریزلٹ نہیں بتانے جب تک ہم اسے نہ بتائیں, آفیشیل ریزلٹ نہ آئے آپ نے نہیں بتانے. بھائی جان آپ کے آفیشیل ریزلٹ کا کون انتظار کرے گا؟ 5 بجے آپ کے پولنگ کا ٹائم ختم ہوگا, 8-9 بجے تک پولنگ, کچھ پولنگ سٹیشنز ایسے ہیں یا جو مضافات ہے جو چھوٹے چھوٹے پولنگ سٹیشنز ہیں وہاں سے ووٹ کا ریزلٹ آنا شروع ہو جائے گا. تو میڈیا آپ کا انتظار کرے گا کہ موصوف کا جو ہے وہ, کیونکہ سرور تو آج سے ڈاؤن ہے, کل نیٹ کا بھی مسئلہ ہوگا, سرور بحال ہی نہیں ہوگا جو اندازہ ہے, اور پھر آپ نے میڈیا کو باؤنڈ کیا کہ آپ نے کوئی خبر نہیں چلانی, آپ نے کوئی وہاں پہ ہنگامہ رائی ہو, کوئی ریگنگ ہو, کوئی سیاسی جو عمائدین ہوں گے, جو رہنما ہوں گے, ان کے ٹاک جو ہے اس کی کنٹروورشل ٹاک جو ہے وہ آپ نے نہیں چلانی. یعنی کہ اگر ایک جماعت کے لیے آپ نے لیول پلینگ فیلڈ دیا ہو اور دوسری جماعت کے کسی بندے کو اعتراض ہو تو وہ میڈیا پہ بات نہیں کر سکیں گے, میڈیا نہیں چلا سکیں گے. اپنا ایک خود ساختہ کوڈ آف کنڈکٹ آپ نے دیا, اور اس پہ آپ نے لکھا ہے کہ الیکشن ایکٹ 2017 میں یہ ہے, اور الیکشن ایکٹ کے 218 3 سیکشن میں یہ لکھا ہے کہ آپ نے یہ چیزیں نہیں کرنی. پیمرا کو آپ باؤنڈ کرے, آپ کر کیا رہے؟ ایک یا تو یہ کرے کہ آپ بالکل صحافیوں کو, میڈیا کو آؤٹ کر لے کہ نہیں, نو نیڈ ٹو کال. آپ جو انٹرنیشنل مبصرین آئے ہیں ان کو بھی کہا کوئی جانے کی اجازت نہیں ہے. آپ کارڈ تو دے رہے, آپ بندے کو کہہ رہے کہ آپ جائے وہاں دیکھے, تو بندہ جا کے وہاں کیا کرے گا جب وہ آپ نے چینلز کو, آپ نے اخبارات کو یہ باؤنڈ کر دے کہ آپ کوئی خبر نہیں چلائیں گے, اور جو چلائیں گے وہ ہماری مرضی سے ہوگی. اب ہو سکتا ہے کہ مجھے تو یہی لگ رہا ہے, میرے شاید میں آئی ایم رانگ, کہ جب ذوالفقار علی بھٹو کا جب جس حکومت کا خاتمہ ہوتا تو وہاں اس سے پہلے, حکومت خاتمے سے پہلے جو انتخابات ہوئے تھے وہاں پہ جو پیپلز پارٹی کے امیدواران تھے جو ہارے تھے ان کو بھی جتوائے گئے, جو جیتے ہوئے امیدواران تھے ان کو ہرا کے ان کے ووٹس پیپلز پارٹی کے امیدوار کے حصے میں اور پلے میں ڈالے اور ان کو ڈکلیئر کیا کہ وہ جیتے ہوئے. تو کیا آپ یہ کرنا چاہ رہے کہ وہ 1973 والا جو سسٹم تھا, 1976 میں, 75-76 میں جو سین ہوا تھا, آپ وہ آج بھی کرنا چاہ رہے کہ ٹھیک ہے آپ نے جس ایک خصوصی جماعت کی تاجپوشی کرنی ہے, آپ ان کو جو بھی کرے آپ اپنی مرضی کے نتائج جاری کریں گے, باقی حقیقت کچھ اور بھی ہو لیکن آپ نے وہی کرنا ہے اور آپ نے تاجپوشی کرنی ہے. آپ کو چونکہ اوپر سے حکم ہے کہ اس بندے کو ہم نے حکومت دینی ہے, تو آپ میڈیا کو بھی پابند کر رہے ہیں کہ آپ خبر نہ چلائے, آپ ایک سیاسی جماعت کو بھی ٹارگٹ کر رہے کہ آپ نہ چلائے, آپ جو ہے وہ آپ کے اوپر جو شکایات آپ کے پاس آ رہے ہیں, آپ کے پاس جو درخواستیں آ رہی ہیں اس پہ آپ صرف نوٹس ہی نوٹس کرے. کون سی نوٹس, کس نوٹس پہ آپ نے ایکشن لیا؟ یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. آپ اگر ایک آئینی ادارہ ہے تو اس آئینی پاکستان نے عام اور شفاف انتخابات کا آپ کو ذمہ داری دی ہے. آپ اپنے انتخابات کا اس ملک کے عوام کو ووٹ کے ذریعے ان کو فیصلہ کرنے دے. آپ کسی کی جو حکمرانی ہے اس میں نہ آئے, آپ کسی بلیم گیم کا حصہ نہ بنے, آپ کسی رجیم چینج آپریشن کا حصہ نہ بنے, آپ اپنی آئینی ذمہ داریاں پوری کرے. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی, اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت, اللہ حافظ.